औरंगज़ेब आलमगीर बहुत ही ज़्यादा समझदार बादशाह था। इसने फतावा आलमगीर 500 आलमों को बिठाकर लिखवाई। आप बहुत बड़े आलिम के शागिर्द भी थे और मुरीद भी थे। वो आलिम फरमाते हैं कि एक मरतबा बहुत ज़्यादा बारिश हुई। मैं नमाज के लिए वक्त से लेट हो गया, लेकिन मैं नमाज के लिए निकला तो मैंने सोचा कि मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ाता हूँ। तो मैं घर से रवाना हुआ सोचता हुआ कि बारिश इतनी ज़्यादा तेज़ है, आज पता नहीं मस्जिद में कोई पहुँचा होगा या नहीं पहुँचा होगा। लेकिन जब मैं गया तो वहाँ पर वक़्त का बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर पहुँचा हुआ था। मैंने पूछा, बादशाह सलामत, आप बगैर सिपाहियों के ही मस्जिद में अकेले आए हुए हैं, क्या बात है? बादशाह ने कहा, बारिश तो बहुत ज़्यादा हो रही है, सिपाही तो निकले नहीं, लेकिन मैंने कहा कहीं अल्लाह का घर सुनना ना पड़ जाए, इसका घर बहरान ना हो जाए, इसी वजह से मैं आ गया हूँ। एक मरतबा औरंगज़ेब आलमगीर अपना दरबार सजाए बैठा हुआ था तो वहाँ पर एक बहरूपिया आ गया। इसने कहा, बादशाह सलामत, मैं रूप बदल लेता हूँ और ऐसा रूप बदलता हूँ कि मुझे कोई पहचान भी नहीं सकता, तो लिहाजा अब मैं रूप बदलूँगा। आप मुझे पहचानने से इनकार करेंगे तो मैं ना पहचानने पर आपसे इनाम लूँगा। बादशाह ने कहा कि तू जिस रूप में भी आएगा मैं तुझे ज़रूर पहचान लूँगा। जिस पर बहरूपिये ने कहा, आप मुझे पहचान ही नहीं सकते। औरंगज़ेब आलमगीर ने कहा, ठीक है भाई, मैं तुम्हारा चैलेंज कबूल करता हूँ। अगर मैं तुम्हें नहीं पहचान सकूँगा तो मैं तुम्हें बहुत बड़ा इनाम दूँगा। इत्तिफाक से थोड़े दिनों बाद औरंगज़ेब आलमगीर को सफ़र पर जाना था। जब औरंगज़ेब आलमगीर सफ़र के लिए निकलने लगा तो घोड़े पर सवार हो गया। जब वो अपने घर से निकला तो हस्बे दस्तूर रास्ते में सारे फ़कीर अपने अपने बर्तन लेकर आ गए। तो जो बहरूपिया था, इसने अपनी दाढ़ी मूछें वगैरह सब कुछ बिल्कुल साफ़ कर ली, चेहरे पर कालक मल ली, अपना बर्तन लेकर वो भी आ गया। जब बादशाह सबको खैरात तकसीम करने लगा तो इसने सबके बर्तनों में 5-5 सिक्के डाले, लेकिन इस बहरूपिये के बर्तन में 10 सिक्के डाल दिए। फिर औरंगज़ेब आलमगीर ने कहा कि ये 10 सिक्के तुम्हारे आने और जाने का किराया है, मैंने तुम्हें पहचान लिया है। बादशाह ने कहा कि तुम कुछ करोगे कि मैं तुम्हें ना पहचान सकूं। थोड़े ही दिनों बाद बादशाह ने ये ऐलान किया कि मैंने फ़ौजी भर्ती करने हैं, कुछ लड़के दरकार हैं, इनसे दौड़ लगवानी है। लिहाजा दौड़ के लिए वक़्त मुकर्रर किया गया। जब सब नौजवान जमा हो गए तो जो बहरूपिया था, इसने अपनी दाढ़ी मूछी वगैरह बड़ी कर ली और वो भी मौजूद आ गया, तो लड़कों के साथ दौड़ने लगा। तो जब दौड़ लगी, सब लड़के दौड़ लगाने लगे, तो बादशाह ने अपने लोगों से कहा कि वो तो जो नौजवान दौड़ लगा रहा है, इसको ज़रा मेरे पास लेकर आओ। जब इसको पास लाया गया तो बादशाह ने फिर इसको 10 सिक्के दिए और कहा कि ये तेरे आने और जाने का किराया है, मैंने तुझे पहचान लिया। फिर कुछ अरसे बाद औरंगज़ेब आलमगीर ने ऐलान किया कि कुछ उस्ताद भर्ती करने हैं, लिहाजा कुछ लोगों को इंटरव्यू के लिए आए। तो जो बहरूपिया था, इसने भी अपनी दाढ़ी मूछें मज़ीद बड़ी कर ली, हाथ में छड़ी पकड़ ली और उचकन, जिसको आजकल जैकेट बोलते हैं, वो उचकन पहन ली, तो वो भी आ गया। जब बादशाह ने इंटरव्यू लिया 2-3 लोगों का, इसके बाद इस पर नज़र पड़ी तो बादशाह ने 10 सिक्के दिए और कहा, ये तेरे आने और जाने का किराया है, मैंने तुझे पहचान लिया, सिक्के लो और चले जाओ। फिर 2 साल गुजर गए। बादशाह किसी जंगी सफ़र में अपनी फ़ौज के साथ जा रहा था। बादशाह की तकरीबन 10,000 फ़ौज थी। जब बादशाह रास्ते में था तो इसने देखा एक पहाड़ी है जो तिरछी है, लेकिन लोग इस पर जा भी रहे हैं और आ भी रहे हैं। तो औरंगज़ेब आलमगीर ने पूछा कि ऊपर पहाड़ी पर क्या है कि लोग जाते भी हैं और आते भी हैं। तो किसी ने कहा, वहाँ पर एक दरवेश है और बहुत अल्लाह वाला है, लोग इससे दुआ करवाते हैं। तो औरंगज़ेब आलमगीर ने सोचा कि मैं भी नेक कामों के लिए जा रहा हूँ, चलो मैं भी जाते जाते दुआ करवा लेता हूँ। ये इस वक्त की बात है जब सब अल्लाह वालों को माना करते थे, आजकल की तरह नहीं किया करते थे कि जैसे आजकल मजाक उड़ाते हैं। लिहाजा बादशाह पहाड़ पर चढ़ा और वहाँ पर जाकर कहा कि पीर साहिब से मिलना है। वहाँ पर किसी ने कहा कि अगर तुमने दरवेश से मिलना है तो लाइन में लग जाओ, यहाँ पर दस्तूर यही है, अमीर गरीब बादशाह सब बराबर हैं, जिसने भी मिलना हो, बादशाह हो या गरीब हो या अमीर हो, वो लाइन में लग कर ही मिलता है। वहाँ पर 50 आदमी खड़े थे, तो लिहाजा बादशाह भी लाइन में लग कर खड़ा हो गया। तो जब 50 लोगों के बाद जाकर बादशाह सलामत की बारी आई,
جب بادشاہ وہاں پہنچا تو دیکھا ایک درویش بزرگ ہے، اس نے جبہ پہن رکھا ہے، دستار باندھ رکھی ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ میں جنگ پر جا رہا ہوں، آپ دعا کیجیے۔ اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، پھر ساتھ ایک دو نصیحتیں بھی کی اور یہ بھی کہا، دیکھو اگر جنگ میں شکست ہوئی تو پریشان مت ہونا، مایوس مت ہونا، اور اگر فتح ہوئی تو تکبر مت کرنا بلکہ اللہ کا شکر ادا کرنا۔ تو لہٰذا بادشاہ نے یہ نصیحتیں سنی، پھر پلو جھاڑ کر کھڑا ہوا۔ جیسے ہی بادشاہ کھڑا ہوا جانے کے لیے مڑا تو اس درویش نے کہا، جو اصل میں بہروپیہ تھا، کہ آج نہیں نہ پہچانا تو نے، لا میرا انعام لیا۔ تو بادشاہ نے کہا، واقعی میں نے تجھے نہیں پہچانا، تو نے مجھے دھوکہ دیا، بتاؤ اب تمہارا کیا انعام ہے، تم کیا لینا چاہتے ہو؟ اس پر بہروپیے نے کہا، میں وہ ہیرے لینا چاہتا ہوں جو آپ کے تاج میں جڑے ہوئے ہیں۔ لہٰذا بادشاہ نے اپنا تاج اتارا اور اس کے قدموں میں رکھا اور کہا، تم یہ تاج بھی رکھ لو، میں جنگ سے واپس آ کر تمہیں اور انعام دوں گا، کیونکہ تو نے مجھ سے ایسا دھوکہ کیا ہے کہ جس پر تمہارا انعام تو بنتا ہی ہے۔ لہٰذا بادشاہ تاج رکھ کر واپس مڑا تو اس بہروپیے نے آواز دی کہ کہا، آپ اپنا تاج لے جائیے، مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس پر بادشاہ نے کہا، کیا بات ہے، 2 سال ہو گئے تجھے محنت کرتے ہوئے، تم اس مقام تک پہنچے ہو، میں نے تمہیں پہچانا بھی نہیں ہے، اور میرا اور تمہارا یہ وعدہ بھی تھا کہ جو بھی تم مانگو گے میں تمہارے مانگنے سے زیادہ انعام دوں گا، تو لہٰذا یہ تم تاج وصول کرو، میں تمہارا انعام جنگ سے واپسی کے بعد دوبارہ اور دوں گا۔ لیکن اس پر بہروپیے نے کہا، نہیں، مجھے یہ تاج واقعی نہیں چاہیے، آپ یہ تاج لے جائیے۔ بادشاہ نے کہا، تجھے کتنے سال ہو گئے محنت کرتے ہوئے، میں نے تجھے ہر روپ میں پہچان لیا، لیکن اب اس مقام پر ہو کہ جب میں نے تجھے پہچانا ہی نہیں ہے تو تم انکار کیوں کر رہے ہو؟ اس بات پر بہروپیہ رو پڑا اور کہنے لگا، بادشاہ سلامت، میں نے لوگوں سے جھوٹ بولنے کی خاطر، لوگوں کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے کی خاطر جھوٹ موٹ کا لباس، اپنے نبی کا لباس پہنا ہے، اور جھوٹ موٹ کی داڑھی اپنے نبی کی طرح رکھی ہے۔ جھوٹا لباس پہن کر، جھوٹ بول کر میں یہاں پر بیٹھا ہوں، اور جو لوگ تو کیا بادشاہ تک کا تاج میرے قدموں میں آ گیا، لیکن یہ سب کچھ جھوٹ ہے۔ لیکن میں یہ سوچتا ہوں، میں نے اس وقت یہ سوچا ہے کہ اگر میں سچ مچ اللہ کا نبی کا لباس پہنوں، سچ مچ کی داڑھی سنت کے مطابق رکھوں اور سچ کا لبادہ اوڑھوں، تو آپ خود بتائیں کہ میری شان کیا ہوگی۔ اللہ نے مجھے جھوٹے میں صرف روپ بدلنے کی خاطر اتنا زیادہ نوازا ہے کہ جب میں سب کچھ سچ کروں گا تو اللہ کے ہاں میرا مقام بہت ہی زیادہ بلند ہوگا، اور اگر میں سچ مچ اللہ کے رسول کا غلام بنوں گا اور اللہ تعالیٰ مجھے کتنی شانیں عطا فرمائے گا۔ اس تمام واقعہ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ عزت صرف اللہ کے حکم سے ہے، اللہ کے طریقوں میں ہے۔ لیکن اگر کوئی چاہتا ہے کہ میں کرسی کے بل بوتے عزت حاصل کر لوں تو اس کی عزت صرف اس وقت تک ہے جب وہ اس کرسی کے اوپر بیٹھا ہے، لیکن جیسے ہی کرسی سے اترا تو اس کی کوئی عزت نہیں۔ کوئی کہتا ہے میں اپنی دولت کے ذریعے عزت حاصل کر لوں، تو جب تک دولت ہے اس وقت تک عزت ہے، جب دولت نہیں تو کوئی عزت نہیں۔ اصل عزت صرف اللہ کے پاس ہے، اللہ کے حکموں میں ہے۔ ہمیں اپنا ظاہر اور باطن ایسا کر لینا چاہیے کہ جیسا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ نبی کے سنت طریقے اپنائیں، ظاہر میں بھی اور باطن میں بھی سنت طریقے اپنائیں گے تو اللہ کے محبوب بھی بنیں گے اور عزت والے خود بخود ہی بن جائیں گے۔ لیکن آج کل یہ دور چلا آ رہا ہے کہ ہم نبی کی سنتوں اور طریقوں کو پیچھے چھوڑتے جا رہے ہیں اور انگریزوں کا دیا ہوا فحش قسم کا حلیہ اپنا رہے ہیں۔ اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا ظاہر اور باطن مکمل اپنے نبی کی سنتوں اور حکموں کے مطابق بنا دے۔ آمین۔